गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग का स्वागत है हमारी चैनल इल्मी ज्ञान में। हम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं वो आपको पता तो चल ही गया होगा थंबनेल देखकर। हम बात करने वाले हैं 15 सामान के बारे में, यानी कि शब बारात के बारे में। इसकी हकीकत क्या है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं, उसके बारे में हम जानेंगे उसके साथ ही। चलो तो फिर आज स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। 15 शाबान की जो रात है और 15 शाबान का रोज़ा, इसके हवाले से बहुत ज़्यादा लोग सवाल पूछ रहे हैं, तो मैंने इरादा किया मैं एक पूरा क्लिप रिकॉर्ड करवा दूं। इसमें जो भी मेरी टूटी फूटी तहकीक है, जो मैंने अहादीस देखी इस बारे में और जो उलमा के अक़वाल देखे और जितना मैं इसकी रिसर्च कर सका हूं, उसका एक ख़ुलासा आपके सामने रख दूं। अगर मैं वो तमाम अहादीस आपको पढ़ पढ़ के सुनाऊं, फिर एक एक की सनद पढ़ूं, फिर एक एक की सनद पे बहस करूं, तो वो बात बहुत हो जाएगी लंबी और क्लिप बहुत तवील हो जाएगा। तो एक ख़ुलासे के तौर पर पूरी जो एक तहकीक है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। तो 15 शाबान की जो रात है, जिसको शब बारात कहा जाता है, इसका नाम शब बारात किसी भी हदीस से साबित नहीं है, इसलिए अरब इसको अक्सर लैलतुन निस्फ़ मिन शाबान कहते हैं कि शाबान के जो निस्फ़ है उसकी रात। खैर, इसका नाम शब बारात हो अगर इस वजह से बारात के इसमें अल्लाह ताला कहा जाता है कि जहन्नम से बरी कर देते हैं, तो इस वजह से किसी ने नाम दे दिया हो तो एक अलग बात है। लेकिन इस रात में होता क्या क्या है, लोग क्या क्या कर रहे हैं, उसकी क्या शरई हैसियत है, तो मैं नंबर वार इंशाअल्लाह इसको तफसील से बयान करूँगा। कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो बिल्कुल ही गैर साबित हैं। उनमें इस रात में मिठाई, हलवा या मुख्तलिफ़ किस्म के हलवे पका के लोगों में बांटना, और इस रात में नहा धो के तैयार होना, ये अच्छे कपड़े पहनना, इन दो चीज़ों को पहले मैं इंशाअल्लाह बयान करूँगा। देखिए, इस्लाम में रातों के त्यौहार का कोई तसव्वुर नहीं है। इस्लाम में जितने भी त्यौहार हैं वो दिन की रोशनी में हैं। ईद उल फितर, ईद उल अज़हा, ये हमारे दो त्यौहार हैं जो जिसमें हम सेलिब्रेट करते हैं एक दूसरे को, ये दिन की रोशनी में हमें बताए गए हैं। गैर मुस्लिमों के त्यौहार रात को होते हैं, जैसे ईसाइयों के त्यौहार क्रिसमस आप देखें रात को होता है। तो उसकी वजह यह है कि इस्लाम ने दिन की रोशनी में त्यौहार रखे हैं। बहुत सारी हिकमतें इसमें हो सकती हैं, पूरी हिकमतें तो हम नहीं जानते, लेकिन कुछ सरसरी गौर से कुछ हिकमतें हमारे सामने आती हैं कि रात का वक्त ऐसी चीज़ है जो अल्लाह ने इबादत के लिए बनाया या आराम करने के लिए, सोने के लिए बनाया। रात में अगर आप सेलिब्रेट करेंगे किसी भी अमल, यानी कोई खुशी मनाएंगे, तो उसमें इंसान की गुनाहों की तरफ तवज्जो ज़्यादा जाती है। जैसे आप देखें क्रिसमस में शराबें पी जाती हैं, और जो भी गैर मुस्लिमों के त्यौहार हैं उसमें भी चिरागा होता है रात के वक्त। तो जबकि हमारे यहाँ जो ईद उल फितर है वो दिन की रोशनी में हम नमाज़ पढ़ के उसकी इब्तिदा करते हैं। तो आप कह सकते हैं कि शब बारात को कोई त्यौहार तो नहीं मानता। तो देखें, त्यौहार ज़बान से मानना ज़रूरी नहीं है। आप अपने अमल से जब कोई ऐसा काम करते हैं जो त्योहारों में किया जाता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप उसको त्यौहार मान रहे हैं, यानी आप उसको एक खुशी का दिन मान रहे हैं। तो नहाना धोना या खाने पका पका के लोगों में तकसीम करना या खुद खाना, और ख़ास तौर पे हलवा यानी मीठा, ये चीज़ें त्यौहारों के मौके पर होती हैं। जैसे हम ईद उल फितर वाले दिन सुबह सवैयाँ बनाते हैं, मीठा बनाते हैं, खाते हैं, लोगों को खिलाते हैं, नहाते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं। जुमे वाले दिन भी, जुमे में भी ईद का उनसर है हदीस में, उसको भी ईद करार दिया, उस दिन भी हम नहा धो के कपड़े पहनते हैं। तो जो लोग 15 शाबान की रात को नहाते धोते हैं, स्पेशली इस रात को कि भाई आज कोई त्यौहार है या आज कोई खुशी का दिन है, और मिठाइयाँ खाते हैं या हलवे पकाते हैं, तो वो ज़बान से इसको त्यौहार ना भी कहें, अपने अमल से ये बताते हैं कि त्यौहार है, जबकि ये त्यौहार नहीं है। इस्लाम में कोई इसकी एक ज़ईफ़ रिवायत भी नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे इल्म में नहीं है, कम अज़ कम हो सकता है कोई मौजू मनगढ़ंत रिवायत मौजूद हो, जिसमें कोई कहीं भी नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात को हमें नहाने का हुक्म दिया हो, या अच्छे कपड़े पहनने का हुक्म दिया हो, या खाने पीने का या हलवे खिलाने का, हमें हलवे मांडे का हमें हुक्म दिया हो। तो अल्लाह का वास्ता ये बिदअत है, इसको ख़त्म करें अपने माशरे से। और इस्लाम में त्यौहार का टाइम दिन में होता है। ईद उल फितर, ईद उल अज़हा है जो जिसमें हम दिन में कुर्बानी करते हैं और खाते हैं, पीते हैं, नहाते हैं, धोते हैं। रातों के ये काम नहीं है, रात को आप सोएं या इबादत करें। तो एक चीज़ तो ये थी जो मैं बताना चाह रहा था। दूसरी चीज़, इस रात को कब्रिस्तान जाना। देखिए, इस बारे में हदीस पेश की जाती है, मशहूर हदीस है, लोग सुनते रहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को उठे और अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी आपके पीछे चली गईं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में मग़फ़िरत की दुआ मांग के तशरीफ़ ले आए वापस। तो ये हदीस इंतहाई दर्जे की ज़ईफ़ हदीस है।
اور ایک تو ضعیف حدیث ہے، دوسری بات یہ کہ اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیں یہ صحیح حدیث ہے اور ہم کہتے ہیں کہ بھئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا ہے، تو صحابہ میں سے کسی سے ضعیف حدیث سے بھی ثابت نہیں ہے کہ کوئی اس رات قبرستان گئے ہوں۔ حضرت ابو بکر کے بارے میں کوئی روایت نہیں ملتی کہ اس رات قبرستان گئے ہوں، حضرت عمر کے بارے میں کوئی روایت نہیں ملتی، یہ کسی ایک صحابی کے بارے میں نہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیسی سنت ہے کہ جو صحابہ کی سمجھ میں نہیں آئی اور ہماری سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو مشرکین مکہ یہ کہا کرتے تھے لو کان خیرن ما سبقونا الیہ، قرآن مجید کی آیت ہے کہ اگر یہ اسلام میں کوئی خیر ہوتی تو یہ صحابہ ہم سے پہل نہ کرتے، یہ صحابہ نے ہم سے پہل کیا ہے، اس کا مطلب ہے یہ اسلام خیر کا کام نہیں ہے۔ تو مشرکین کو صحابہ سے چونکہ نفرت تھی اس لیے کہتے تھے کہ یہ چونکہ اسلام کو فالو کر رہے ہیں تو یہ اس کی علامت ہے کہ اسلام خیر نہیں ہے، کیونکہ خیر میں تو ہم صحابہ سے آگے ہوتے ہیں، اپنے بارے میں ان کا یہ اس خوش فہمی میں مبتلا تھے وہ۔ لیکن ہماری رائے کیا ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ لو کان خیرن لسبقونا الیہ، وہ کہتے تھے لا سبقونا، ہم کہتے ہیں لسبقونا، کہ اگر کوئی بھی خیر کا کام ہے تو صحابہ ہم سے ضرور اس میں پہل کریں گے، یہ ہو نہیں سکتا کہ خیر کا کام وہ ہم کریں اور صحابہ نے نہ کیا ہو۔ تو اسی طرح میں یہ عرض کرتا ہوں کہ دیکھیں اگر قبرستان جانا اس رات میں سنت عمل ہوتا تو صحابہ یقیناً جایا کرتے، کوئی ایک صحابی تو گیا ہو، یہ کیسی بات ہے جو صحابہ کی سمجھ میں نہیں آئی اور ہماری سمجھ میں آ رہی اور ہم قبرستان جا رہے ہیں اس رات کو۔ چلیں اگلا اسٹیپ تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک رات قبرستان گئے، فرض کر لیں وہ حدیث بھی صحیح ہے، یہ بھی فرض کر لیں کہ صحابہ اگرچہ نہیں گئے مگر ہم صحابہ سے بھی زیادہ آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں اور صحابہ کو سمجھ میں نہیں آیا، ہمیں سمجھ میں آ گیا، تو چلیں فرض کر لیں تھوڑی دیر کے لیے کہ اس رات کو جانا ہم سنت مان لیتے ہیں، آپ کے دلائل ہم مان لیتے ہیں اور صحابہ کی سمجھ میں نہیں آئے لیکن ہماری سمجھ میں زیادہ آ رہا ہے، ہم فرض کر لیتے ہیں، مان لیتے ہیں کہ اس رات قبرستان جانا سنت ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں نبی نے جو عمل جس طرح سے کیا ہو اس طرح سے سنت ہوگا یا آپ اپنی طرف سے، جس کو ہم پشتوں میں کہتے ہیں اخپل طریقے سے کرنا سنت ہے؟ نبی نے فجر کی 2 رکعتیں پڑھی ہیں اور ہر رکعت میں 2 سجدے کیے ہیں، آپ اگر فجر کی 3 رکعتیں پڑھیں گے تو کیا نماز ہو جائے گی آپ کی؟ اب آپ دلیل میں یہ کہیں کہ نبی نے فجر کی نماز پڑھی ہے تو مجھ پر بھی لازم ہے، تو بھائی نبی نے پڑھی ہے تو جیسے نبی کے پڑھنے سے آپ پر پڑھنا لازم ہو گیا تو جس طرح سے پڑھی ہے اسی طرح پڑھنا لازم ہوگا، اخپل طریقے سے پڑھنا لازم نہیں ہوگا۔ تو اسی طرح یاد رکھیں، فرض کر لیں کہ نبی قبرستان گئے ہیں اور یہ قبرستان جانا سنت ہے، تو نبی کس طرح گئے ہیں اور کتنی دفعہ گئے ہیں؟ نبی رات کو چپکے سے اٹھ کے گئے ہیں، کوئی کسی کو آپ نے جمع نہیں کیا، کسی کو بتایا تک نہیں، جو اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے ہمیں، اگرچہ یہ ضعیف حدیث ہے لیکن فرض کر لیں یہ صحیح ہے، تو کہیں پتہ بھی نہیں چل رہا، چپکے سے قبرستان گئے اور چپکے سے واپس آئے اور پوری زندگی میں ایک دفعہ گئے، جبکہ ہمارے ہاں ہر سال قبرستان میں لوگ جا رہے ہیں، جب بھی شب برات آتی ہے لوگ قبرستان جاتے ہیں، ہر سال، نبی ایک دفعہ گئے اور آپ ہر سال جا رہے ہیں۔ نمبر 2، جاتے جتھوں کی شکل میں، نبی تو چپکے سے گئے ہیں، تو آپ رات کو 2-2:30 بجے ذرا چپکے سے اٹھیں اور تنہائی میں جب قبرستان میں وحشت ہو اور اندھیرا ہو اور وہاں قبرستان جائیں، اتنا دم ہے آپ میں، تو ہم کہیں گے بھئی آپ نے نبی کی سنت کو زندہ کیا ہے۔ لیکن آپ تو جتھوں کی شکل میں جا رہے ہیں، نہا دھو کے جا رہے ہیں، خوشبو لگا کے جا رہے ہیں، تیار ہو کے جا رہے ہیں، اور جو کچھ وہاں خرافات ہو رہی ہیں قبرستان میں وہ تو ساری دنیا کو معلوم ہے، میلے ٹھیلے لگے ہوئے ہیں وہاں پہ، گولے گنڈے بک رہے ہیں، برگر بک رہے ہیں، گول گپے بک رہے ہیں وہاں پہ، اور پھول الگ بک رہے ہیں، ہار پھول قبروں پہ چڑھانے کے لیے۔ کیا بدماشی ہے یہ، کیا منہ دکھائیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن؟ دیکھو میں یہاں پہ اپنی طرف سے تھوڑی سی ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا۔ اب مفتی صاحب کے آگے ہم تو کچھ نہیں ہیں، ہم کچھ بول نہیں سکتے، لیکن یہاں پہ کوئی فرقہ پرستی کی بات نہیں، یہاں سمجھداری والی بات بتا رہے ہیں۔ مفتی صاحب ہیں، اتنے بڑے عالم ہیں، تو صحیح بتائیں گے، تو اس کو کوئی رانگ وے میں نہ لیں۔ انہوں نے جتنی بھی باتیں سمجھائی مجھے تو ایک دم سے سمجھ میں آ رہی ہے، اور انشاءاللہ امید کر رہا ہوں کہ آپ سب لوگ کو بھی آ رہی ہوگی۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم، اللہ حافظ۔